अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो स्टार्ट करते हैं हम अपना नेक्स्ट पार्ट माला नोवेल का। अनाया ने कई वर्ष पहले इंजीनियरिंग की थी, लेकिन वो जॉब नहीं करती। एक फूड ब्लॉगर है। इसके अलावा इसने एक फेमिनिस्ट ब्लॉग भी बना रखा है, जहां वो मर्दों और शादी के खिलाफ बोलती है। इसके कमेंट सेक्शन में किसी के कमेंट से मुझे अंदाजा हुआ कि वो 30 की होने वाली है। और इसकी माँ हर रिश्ते को ठुकराने की वजह से उसको लटकाए हुए है। अपनी स्टोरीज और पोस्ट से अनाया शदीद डिप्रेस लगती है। कबीरा बेगम ने एक नापसंदीदा नजर उस पर डाली और कुर्सी खींच के बैठी। वेट लॉस करो अनाया, कितनी दफा कहा है जिम ज्वाइन करो, मगर तुम सुनती नहीं हो। नो फैट शेमिंग मम्मी। वो सर झुकाए चीज ऑमलेट खाते हुए फोन पे लगी रही। कबीरा अपने आप को आर्टिस्ट कहती है क्योंकि इसके बकौल वो ज्वेलरी डिजाइन नहीं करती, बल्कि आर्ट की तरह इसको तख्लीक करती है। इसका आउटलेट गुलबर्ग में है, जहां वो मेहनत कश औरतों से हैंडमेड ज्वेलरी बनवा के महंगे दामों फरोख्त करती है। ये लाहौर के एक बुटीक स्टाइल आउटलेट का मंजर था। जगह जगह मुजस्समों के सर रखे थे, जिनकी गर्दनों में कीमती पत्थरों से मुजय्यन हार दमक रहे थे। सफेद टाइल से चमकते फर्श, तेज रोशनियों में असल से ज्यादा खूबसूरत नजर आते जेवरात। कबीरा बेगम अपनी असिस्टेंट के साथ चलती हुई तमाम रैक्स का जायजा ले रही थी। हकीकत यह है कि कबीरा खुद से कुछ डिजाइन नहीं करती। इसने फ्रेश ग्रेजुएट्स इस काम के लिए हायर किए हुए हैं। वो सवात और दूसरे शहरों से कीमती पत्थर मंगवा के इनको नेकलेस में फिट करके 100 गुना कीमत पे बेचती है। वो दुरुस्त टैक्स भी नहीं देती। इस पे एक टैक्स का केस भी चल रहा है। कई दफा इसकी एम्प्लॉय खवातीन ने कम तनख्वाह और शदीद मुशक्कत की शिकायत भी की है। कबीरा अब आउटलेट की बलाई मंजिल पे बने अपने शीशों जैसे चमकते ऑफिस की पावर चेयर पर बैठी थी। टेक लगाए फोन के बटन दबाती वो पुरसोच नजर आती थी। कबीरा के बारे में एक बात बार बार सामने आती रही है कि वो अपने एम्प्लॉय लड़कियों को टॉर्चर करती है। हैंगर और बेड कमरे पे मारना आम बात है, लेकिन असर और रसूख की वजह से वो आज तक कानून के शिकंजे में नहीं आई। इंग्लैंड में कई बरस पहले इसकी बेटी ने भी हैंगर से पीटे जाने की शिकायत की थी, मगर न जाने कैसे कबीरा इस मामले से भी निकल आई। कबीरा ने मोबाइल रख दिया और खिड़की के बाहर सोचती नजरों से देखे गई। एक मंजर आंखों में मुंजमद हो गया। इज्जा की शादी का मंजर, जब जियाद और विशमाला खड़े बात कर रहे थे, एक दूसरे के आमने सामने। वो हंस रहे थे, एक दूसरे को देख रहे थे। वो मंजर आंख का शहतीर बन गया था। अब आते हैं कबीरा के बेटे की तरफ। कैफ दिलचस्पी से पढ़ने लगा। कबीरा का एक ही बेटा था, जिसका नाम आलियान था। 5 साल की उम्र में आलियान बीमार पड़ा और इंग्लैंड में ही इसका इंतकाल हो गया। इसके बेटे का डेथ सर्टिफिकेट भी मुझे मिल गया है। अलबत्ता पाकिस्तान में मौजूद कबीरा के रिश्तेदार दूसरी कहानी सुनाते हैं। उनके मुताबिक कबीरा अपने बेटे को जिंदा और इंग्लैंड में एक कामयाब बिजनेसमैन के तौर पर जाहिर करती है। मैं इस बात को समझ नहीं सकी। या तो कबीरा का बेटा वाकई मर चुका है और वो लोगों के सामने एक झूठी कहानी सुनाती है, क्योंकि कबीरा के साइकी इश्यूज भी हैं। या फिर कबीरा का बेटा किसी और नाम से जिंदा है और वो किसी गैर कानूनी काम का हिस्सा है, वरना इसे अपनी शिनाख्त छुपाने की क्या जरूरत थी। आलियान। कैफ ने मोबाइल स्क्रीन बुझा दी और चेहरा ऊपर करके दोहराया। ये नाम इसकी याददाश्त में नहीं था। वो कबीरा सादान और माहिर फरीद के खानदान के दरमियान लिंक ढूंढने की कोशिश में शदीद नाकाम नजर आता था। कबीरा जितना अरसा इंग्लैंड में रही, वो माहिर के शहर और घर से बहुत दूर की जगहों पर रही थी। बज़ाहिर दोनों में कोई कड़ी नहीं थी, लेकिन इसके पास कबीरा बेगम के अलावा कोई लीड ना थी। उसे इस औरत को मजीद खोजना था। कैफ ने सर उठा के देखा तो वो खिड़की में बैठी थी, कंधों के गिर्द दुपट्टा शाल की तरह लुपेटे। इसके भूरे लंबे बाल दोनों शानों में आगे को गिर रहे थे। वो चेहरा उठाए सब्ज शिकवा कुना आंखों से आसमान को देख रही थी। वो पेंटिंग थी, किसी आर्टिस्ट का शाहकार। वो चंद लम्हे गर्दन ऊंची किए से देखे गया, फिर सर झटक दिया। वो इतबार तोड़ने वालों को दूसरा चांस नहीं दिया करती थी। अगर इसे पहले मालूम होता तो इस जैसी लड़की से मिलने वाला है, तो वो कभी ये जॉब ना करता। वो उसको एक आम सी लड़की समझा था, सठी कारोबारी जहन वाली, इस्लामाबाद का एक रेस्टोरेंट चलाने वाली लड़की, जिसकी कोई जाती जिंदगी ना थी। इसे सिर्फ इसके करीब रहना था और इससे वो मालूमात लेनी थी। इसने सोचा था 2 माह की बात है, वो कर लेगा, लेकिन इसे नहीं मालूम था कि वो इसकी जिंदगी में शामिल हो जाएगी। 1 माह गुजर चुका था।
اس کے ہاتھ کچھ بھی نہیں لگا تھا۔ کیا فائدہ اس ساری مشقت کا جس میں اس نے اس لڑکی کے اعتماد کو ٹھیس بھی پہنچائی اور حاصل بھی کچھ نہ ہوا۔ وہ ہنوز کھڑکی میں بیٹھی تھی۔ بیرونی لائٹس کی زرد روشنی کھڑکی سے تکون کی صورت نظر آ رہی تھی۔ وہ اسٹوڈیو کے ایک حصے کو منور کیے ہوئے تھی، باقی سارا اسٹوڈیو اندھیرے میں تھا۔ وہ اب آسمان کو نہیں دیکھ رہی تھی، وہ کمرے کے منور حصے پہ نظر جمائے گم سم سی بیٹھی تھی، جہاں ایک خالی اسٹول رکھا تھا۔ زندگی بھی ایسے ہی چھپن چھپائی کھیل رہی تھی۔ باہر کی دنیا میں کسی کا دن چل رہا تھا اور کسی کی رات۔ دستک پہ اس نے چہرہ اٹھایا۔ دروازہ روشن تکون کے حصے میں تھا۔ آ جاؤ۔ دروازہ چڑچڑاہٹ کے ساتھ کھلا کہ عرصے سے کسی نے اس کے قبضوں میں تیل نہیں ڈالا تھا۔ سنہری تکون لمبی ہو کے چوکھٹ کو چمکانے لگی۔ چوکھٹ میں کیف کھڑا تھا، ہاتھ میں 2 مگ تھے۔ کافی ہے یا سبز چائے؟ اسے دیکھ کے اداسی سے مسکرائی۔ سبز چائے، لیکن میرے ابا کی ریسیپی کے ساتھ، نہ کہ بخت پی کا قہوہ جو وہ مہمانوں کو پلا رہی ہیں۔ وہ پھیکا سا ہنس دی۔ کیف نے اس کا مگ اس کے ساتھ میز پہ رکھا اور اپنا مگ لیے اسٹول پہ بیٹھ گیا۔ آپ میں بہت ہمت ہے۔ میں اتنے مہمانوں کے ساتھ کبھی ڈیل نہ کر سکتا۔ گھونٹ بھرتے ہوئے اس نے شانے اچکا کے کہا۔ وہ روشنی میں بیٹھا تھا اور مالا اندھیرے میں۔ میں صرف پریٹینڈ کر رہی ہوں کیف۔ اندر سے مجھے لگتا ہے میں ہوا میں معلق ہوں، نہ جانے کل کیا ہوگا۔ ہر شخص کی قسمت کا پرندہ اس کی گردن میں بندھا ہوتا ہے۔ روشنی میں بیٹھا نوجوان بولا، یعنی جو ہونا ہے وہ ہو کے رہے گا۔ مالا نے آنکھیں بند کی۔ بہت دیر سے اٹکا آنسو ٹوٹ کے بہہ گیا۔ مگر میں اتنی دعا مانگتی ہوں، اٹھتے بیٹھتے۔ میری دعائیں قبول ہوں گی نا؟ آف کورس قبول ہوں گی، لیکن امید سے مانگا کریں۔ اس نے آنکھیں کھولی تو منظر دھندلایا ہوا تھا اور اس سنہری دھند کے پار اسٹول پہ بیٹھا شخص کہہ رہا تھا، آپ فینٹیسی پہ یقین رکھتی ہیں؟ فینٹیسی؟ پلکیں چپکائیں۔ دھند چھٹی، منظر واضح ہوا۔ کیف نے مگ سائڈ پہ رکھ دیا اور اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے نرمی سے کہنے لگا، ہمارا برین حقیقت اور فینٹیسی میں فرق نہیں کر سکتا۔ یعنی جو اصل میں ہو رہا ہے اور جو ہم سوچ رہے ہیں، برین کو دونوں سچ لگتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں یہ ایک مت ہے۔ نہیں، یہ مت نہیں ہے، ریسرچز ہیں اس بارے میں۔ وہ دونوں ہاتھ ہلاتے ہوئے سمجھا رہا تھا، ہمارے برین کو حقیقت اور فینٹیسی میں فرق کرنا نہیں آتا۔ فیورٹ کھانوں کے بارے میں سوچو تو موڈ بدل جاتا ہے۔ مختلف سوچیں مختلف ہارمونز ریلیز کرتی ہیں۔ اس لیے پیٹر پین کہتا تھا، اچھے خیالات سے سوچو کیونکہ وہ تمہیں اڑنا سکھائیں گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی ماں ٹھیک ہو جائیں تو آپ کو پہلے یہ تصور کرنا ہوگا۔ کیا تصور کروں؟ وہ اسٹول سے اٹھ کھڑا ہوا اور ایک بک شیلف کے ساتھ ٹیک لگا کے کھڑا ہو گیا۔ بازو سینے پہ باندھ لیے، جوگرز کی کینچی بنا لی۔ یہی کہ جب ماں ٹھیک ہو جائیں گی تو آپ کی زندگی کیسی ہوگی؟ کشمالا نے بھیگی آنکھیں بند کی۔ اس نے ایک تصور بنانا چاہا۔ وہ پھر سے مسکرائیں گی۔ ان کی وہ روبدار پرسنالٹی واپس آ جائے گی۔ وہ اب بھولنے لگی ہیں اور اپنی پرسنالٹی کھو رہی ہیں۔ میں چاہتی ہوں وہ پہلے جیسی ہو جائیں اور پھر ہم تینوں ماں کے ساتھ موسم سرما میں ایک رضائی میں بیٹھ کے باتیں کرتے ہوئے چلگوزے کھائیں۔ اس میں ایک مسئلہ ہے۔ اس نے چونک کے آنکھیں کھولی۔ وہ کیا؟ چلغوزہ 6,000 روپے کلو مل رہا ہے۔ وہ بھیگی آنکھوں سے ہنس دی۔ اچھا، مونگ پھلیاں کر لو۔ وہ ہلکا سا مسکرایا، گال کا گڑا گہرا ہوا۔ اس تصور کو بار بار ذہن میں تازہ رکھیں، جو سوچیں گی وہی ہوگا، اور اگر ایسا نہ ہو سکا، تصور پہ یقین رکھنے والے اگر مگر نہیں سوچتے۔ کشمالا نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ کیف نے اپنا مگ اٹھایا اور دروازے کی طرف بڑھا۔ وہ بنا سوچے سمجھے اسے پکار بیٹھی، تم کیا تصور کرتے ہو؟ وہ وہیں ٹھہر گیا۔ اس کی کشمالا کی طرف پوچھ تھی۔ میں؟ وہ دھیرے سے پلٹا۔ اس کا چہرہ آدھا روشنی اور آدھا اندھیرے میں تھا۔ تمہاری سب سے بڑی خواہش کیا ہے جسے تم تصور کرتے ہو؟ وہ چند لمحے کھڑکی میں بیٹھی لڑکی کو دیکھتا رہا، پھر بولا تو اس کی آواز بہت آہستہ تھی، یہی کہ کاش ہم مختلف حالات میں ملے ہوتے۔